बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। खारिश एक नहायत तकलीफ दा बीमारी है। ये दीगर कई अमराज की वजह से लगती है। इनमें कुछ जल्द की बीमारियां और कुछ अंदरूनी बीमारियां होती हैं। खारिश कम हो तो इसका इलाज मुमकिन और आसान होता है। अगर ये शिद्दत इख्तियार कर जाए तो इसके साथ ज़िंदगी गुजारना मुश्किल हो जाता है। आज की इस वीडियो में हम आपको जिस्म पर खारिश होने की चंद वजूहात बताएंगे। इसके साथ साथ इस इलाज से भी आगाह करेंगे। गैर मुतअद्दी बीमारियां। जिल्द की कुछ गैर मुतअद्दी बीमारियां हैं जिनकी वजह से जिल्द पर खारिश होती है, जैसे चंबल, एक्ज़ामा और खुश्क जिल्द वगैरह, या कुछ ख़ास किस्म के खाने और दवाइयाँ भी इसका सबब बनती हैं। हशरात के काटने से जिस्म पर किसी कीड़े या मच्छर वगैरह के काटने से ज़ख़म सा हो जाता है, या खारिश करने से ये मज़ीद फैल जाती है। अंदरूनी बीमारियाँ। कुछ बीमारियाँ ऐसी होती हैं जो इंसान को तकलीफ़ देती हैं और ये जिल्द के लिए खारिश का बाइस भी बनती हैं, जैसे गुर्दे और जिगर की बीमारी, शदीद खून की कमी और थायराइड की खराबी वगैरह वजूहात। कुछ ज़हनी बीमारियों की वजह से भी जिल्द की खारिश पैदा हो जाती है, जैसे जुनूनी अज़तराब और तनाव की बीमारी वगैरह। इसका इलाज माहिर नफ्सियात के ज़रिए किया जाता है। जलन और ज़ख़म। जिस्म का कोई हिस्सा जलने या ज़ख़म की वजह से भी खारिश लग जाती है, जो पूरे जिस्म पर फैल जाती है। इसके अलावा बाज़ जिनसी बीमारियों के बाइस सरानों के दरमियान भी खारिश का मसला पैदा हो सकता है। इसकी अलामत ये है कि खारिश आम तौर पर शिद्दत नौयत की होती है और इसकी वजह से जिल्द पर जलन का एहसास होता है, यहाँ तक कि छाले भी बन जाते हैं। जब ये छाले फटते हैं तो ज़ख्मों की सूरत इख्तियार कर लेते हैं। इस किस्म की कैफियत नज़र आए तो वक्त ज़ाया किए बगैर डॉक्टर से रब्ता करना चाहिए, वरना बीमारी संगीन नौयत इख्तियार कर सकती है। जुएँ। खारिश की एक वजह एक किस्म की छोटी छोटी जुएँ हो सकती हैं जो सिर्फ खुर्दबीन से नज़र आती हैं। ये खारिश अमूमन जिस्म के इन हिस्सों में ज़्यादा होती है जहाँ जिल्द में बहुत सारी तह होती हैं, जिनमें इन जुओं को छुपने का मौका मिलता है। मसलन उंगलियों के बीच में, घुटनों और कोहनियों के दरमियान। इन खारिश की दूसरी पहचान ये है कि ये घर में एक जगह से ज़्यादा अफराद को एक साथ होती है, क्योंकि जुएँ एक से दूसरे इंसान को आसानी से लग जाती हैं। इस खारिश के इलाज के लिए डॉक्टर हज़रात अमूमन एंटीस्केप्स लोशन या क्रीम देते हैं, जिससे सब घर वालों को एक साथ इलाज करवाना होता है। इसके साथ ही एहतियाती तदबीर में रोज़ाना कपड़े तब्दील करना, इस्तेमाल शुदा कपड़ों को तेज़ गर्म पानी से धोना और इलाज के दौरान मियाँ बीवी की क़ुर्बत के ताल्लुकात से परहेज़ करना शामिल है। फंगस। खारिश की एक और अहम वजह फंगस भी है। ये खारिश अमूमन इन जगहों में होती है जहाँ आम तौर पर धूप नहीं लगती, या जहाँ पसीना आने की वजह से जिल्द गर्म और मरतूब रहती है। मसलन बगलों में ख़वातीन में, छातियों के नीचे मर्दों और ख़वातीन दोनों में, जिनसी अज़ा के ऊपर, या खारिश भी मियाँ बीवी में क़ुर्बत के ताल्लुकात की वजह से आसानी से एक दूसरे को लग जाती है। इसके इलाज के लिए डॉक्टर हज़रात एंटी फंगल अदवियात तजवीज़ करते हैं। अगर शादीशुदा मर्द या औरत में हो, दोनों का इलाज एक साथ ज़रूरी है। चाहे किसी एक पार्टनर में खारिश ना भी होता हो तो सेहत याब होने के बाद दूसरे पार्टनर से ज़्यादा फंगस की मुंतकिली के इम्कानात कम हों। कुछ केसेस में मसलन गर्दन और सीने के ऊपर सफ़ेद धब्बे बग़ैर खारिश के भी हो सकते हैं, जिसका इलाज करना भी ज़रूरी होता है। एलर्जी। खारिश की एक और वजह एलर्जी या हसासियत भी हो सकती है। बाज़ औक़ात हमारी जिल्द किसी ख़ास चीज़ के हवाले से ज़्यादा हसास होती है, जिस कॉन्टैक्ट होने की सूरत में जिल्द पर खारिश शुरू हो जाती है। इससे कॉन्टैक्ट डर्माटाइटिस भी कहते हैं। ऐसी सूरत में जिस चीज़ से एलर्जी हो उसे बचना और एंटी एलर्जी के इस्तेमाल से आराम आ जाता है। इम्यून सिस्टम की खराबी। खारिश कभी कभी इम्यून सिस्टम की खराबी या ज़्यादा हसासियत की वजह से भी हो सकती है। ये अगर मामूली सतह पर हो तो स्टेरॉयड क्रीम और एंटी एलर्जी अदवियात का इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन ज़्यादा तकलीफ़ की सूरत में इम्यून सिस्टम को तबाह कर रखने वाली दवाइयात इस्तेमाल करवाई जाती है, जिनसे सिर्फ इस वक्त तक ये आराम मिलता है जब तक इनका इस्तेमाल करते रहें। अब आपको जिल्द से खारिश दूर करने के तरीके बताते हैं।
نمبر 1 پیٹرولیم جیلی۔ اگر آپ کی جلد حساس ہے تو آپ کو خارش کا مسئلہ ہے تو اسے دور کرنے کے لیے پیٹرولیم جیلی آپ کے لیے اس مسئلے کا بہترین علاج ہے، کیونکہ پیٹرولیم جیلی میں کوئی مضر اجزاء نہیں ہوتے جس سے آپ کی جلد کو کسی قسم کے نقصان کا خطرہ ہو۔ جلد پر جہاں بھی خارش ہو پیٹرولیم جیلی لگائیں، اس سے خارش دور ہو جائے گی اور آپ کو آرام ملے گا۔ نمبر 2 لیمو۔ لیمو وٹامن اے، سی اور بلیچ والی خصوصیات سے بھرپور ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ اس میں اینٹی انفلامٹری خصوصیات بھی موجود ہوتی ہیں۔ اگر آپ کو خارش میں آرام چاہیے تو لیمو سے نکالا گیا تیل جلد پر استعمال کریں، خارش دور ہو جائے گی۔ نمبر 3 بیکنگ سوڈا۔ بیکنگ سوڈا بھی خارش سے نجات کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے آپ کو 1 چمچ بیکنگ سوڈا میں تھوڑا سا پانی ملا کر پیسٹ بنانا ہے اور اس پیسٹ کو جلد پر جس جگہ خارش ہو وہاں لگائیں، اس سے خارش کا مسئلہ دور ہو جائے گا، مگر اس بات کا خیال رکھیں کہ اگر جلد پر کوئی زخم یا کٹ ہوا ہو تو اس پیسٹ کو نہ لگائیں، یہ صرف بیرونی استعمال کے لیے ہے۔ نمبر 4 تلسی کے پتے۔ تلسی کے پتے اینٹی بیکٹیریل خصوصیات سے مالا مال ہوتے ہیں۔ اگر خارش دور کرنے کے لیے ان کا استعمال کیا جائے تو بے حد فائدہ ہوگا۔ تلسی کے چند تازہ پتے اگر پانی میں بھگو کر اسے جلد پر رگڑا جائے تو اس سے خارش دور ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ اگر چند پتوں کو پانی میں ابال کر اس پانی میں روئی ڈبو کر جلد پر لگائی جائے تو اس سے بھی جلد کی خارش دور ہو جائے گی اور خارش میں آرام آئے گا۔ نمبر 5 ایلو ویرا۔ جلد پر استعمال کرنے سے بے شمار فوائد ہیں۔ یہ جلد ایگزیما، ایکنی اور جلد پر الرجی کے لیے بہترین سمجھا جاتا ہے۔ صحت کی خوبصورتی، انفیکشن اور خارش دور کرنے اور اس سے نجات کے لیے بھی ایلو ویرا کا استعمال کرنا بہت مفید ہے۔ اس کے لیے ایلو ویرا کا ایک چھوٹا پتا کاٹ لیں اور اسے ایلو ویرا جیل نکال کر الگ کر لیں اور اس جیل کو جہاں خارش ہو اس جلد پر اس جگہ لگائیں، کچھ دیر کے لیے چھوڑ دیں، خارش دور ہو جائے گی اور اگر کسی قسم کا انفیکشن ہوگا تو ختم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ ایلو ویرا جیل میں وائرل اور اینٹی آکسیڈنٹ خصوصیات بھی پائی جاتی ہیں جو جلد سے متعلق الرجی اور خارش کے لیے معاون ہوتی ہیں۔ اس کی جلد پر خارش یا الرجی ہو جائے تو اس پر تازہ ایلو ویرا جیل جلد پر لگانے سے فوراً آرام آ جاتا ہے۔ نمبر 6 ٹیٹری آئل۔ ٹیٹری تیل اینٹی سیپٹک اور اینٹی انفلامٹری خصوصیات رکھتا ہے۔ متعدد تحقیقات سے یہ ثابت ہوا ہے کہ ٹیٹری تیل جلد سے متعلق بے شمار مسائل کے لیے بہترین ہے۔ اگر آپ تیل کو جلد پر استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ضروری ہے کہ اسے کسی زیتون یا ناریل کے تیل میں ملا کر لگایا جائے۔ نمبر 7 سیب کا سرکہ۔ سیب کا سرکہ بھی جلد پر الرجی اور خارش کے لیے کافی مددگار ثابت ہوتا ہے، لیکن سیب کے سرکے کو جلد پر استعمال کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ اسے پانی میں محلول کر کے لگائیں۔ نمبر 8 ناریل کا تیل۔ ناریل کا تیل تاثیر کے اعتبار سے ٹھنڈا ہوتا ہے، جبکہ اس میں اینٹی بیکٹیریل، اینٹی وائرل اور اینٹی انفلامٹری خصوصیات بھی پائی جاتی ہیں۔ ناریل کا تیل الرجی اور خارش میں آرام پہنچاتا ہے، جبکہ اسے جلد پر موئسچرائزر کے طور پر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 9 پپیتا۔ پپیتا اور دہی۔ خارش سے نجات کے لیے پپیتا اور دہی بہترین کلینزر کے طور پر کام کرتے ہیں، خشکی ختم کر کے نرم و ملائم بنانے میں مدد دیتے ہیں۔ اس کے لیے 3 کھانے کے چمچ پپیتا پیسٹ اور آدھا کپ دہی مکس کر کے اپنی جلد پر لگائیں اور 15 منٹ بعد دھو لیں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو لازمی لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔